पटवारी बाइक रेड के जान लिया है ना, कहना पेट्रोल नहीं मुक्या, मैं जाना ही है। गरीब का ये देखें, हाथ जोड़ के कहता हूँ गरीब का भला करें। मैं सीधी सी बात है, मैं नजरियाती वर्कर हूँ नून लीग का। नई बात डिजिटल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब और आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। नाज़रीन, महंगाई बढ़ी है, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ गई हैं, इसके साथ साथ लोड शेडिंग जो है वो अपना रुकने को नाम नहीं ले रही और आवाम जो है बिल्कुल परेशान है। तो हम पूछते हैं लोगों से कि उनकी क्या उनके हालात हैं, क्या सोचते हैं वो इस बारे में। चलिए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अली। क्या करते हैं आप? मैं अमेज़ॉन सेलर हूँ। अमेज़ॉन सेलर है जी। कैसा चल रहा है बिज़नेस? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। अच्छा चल रहा है। अभी गवर्नमेंट ने टैक्स लगाने से लेकर नहीं लगाई तो बेहतर हो गया? हाँ बेहतर ही हो गया। पहले भी मतलब मैं समझता हूँ कि फ्रीलांसर ही हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में डॉलर लेके आ रहे हैं, अगर आप उनके लिए भी तंगियाँ पैदा करेंगे तो आपको समझना चाहिए कि ये पाकिस्तानी अवाम है। हर जो है ना चीज़ का कोई ना कोई तोड़ होता है तो वो उसकी तरफ जाएंगे। बेहतर ये है कि लीगल वे से बंदा कह रहा था जी 5% लग गया था, 30% कुछ समझ ही नहीं आती, इतना ज़्यादा टैक्स आप लगाने जा रहे थे। लेकिन चलो बचत हो गया फिलहाल तो, लेकिन अच्छा, दिमाग में तो है ना उनके। ठीक है, तो फ्रीलांसर जो है वो इफेक्ट उन पे हुआ है ये महंगाई का, जो हाल ही में महंगाई हुई? फ्रैंकली स्पीकिंग इफेक्ट तो खास नहीं हुआ, उतना ही डॉलर महंगा हो गया। जितनी उधर से इनकम ज़्यादा होती है उतनी इधर से महंगाई ज़्यादा हो जाती है, तो काइंड ऑफ बैलेंस ही है। अच्छा। लेकिन अगर देखा जाए अपने पाकिस्तान की तरफ देखा जाए तो बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है। लोग पहले ही एक एवरेज से बिलो की ज़िंदगी जी रहे थे बेचारे, तो अभी के लिहाज से देखा जाए जितनी ज़्यादा इन लोगों ने देखें, ऑयल मेरे ख्याल में वो पता नहीं कितने 600 के जी मिल रहा है, पता नहीं इतना महंगा मिल रहा है, चीनी इतनी महंगी मिल रही है। ठीक है, तो ये जो बेसिक ज़रूरियात है ना जिनके बगैर गुजारा ही नहीं है, आटा इतना महंगा है, कुछ ना कुछ इनको सब्सिडी देनी चाहिए। जो है ना खास करके आटा हो गया जो कि रेगुलर यूज़ की चीज़ें हैं, लेकिन जब आपकी गवर्नमेंट या हुक्मरान ऐसे होती हैं जिनकी बदनीयती आपको नज़र आ रही होती है, तो एक बदनीयत इंसान बैठा हुआ है इस दफ़ा इक़्तिदार पे, ठीक है, जो कि बस कह रहा है कि जी मैं आया था सुपरमैन बन के, मैंने अभी ठीक कर देना था, मेरा बड़ा एक्सपीरियंस है जी, तो मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। तो खान साहब फिर बेहतर हैं या किसी और को आप सपोर्ट करते हैं? मतलब नहीं, खान साहब सर जी इनको अब देखें ना, कंपेयर कर लेना चाहिए। आप पढ़ने लिखने का फ़ायदा ये है सर जी कि आप जो है ना आप में शऊर आना चाहिए। ठीक है, हम लोग खान साहब को भी क्रिटिसाइज़ करते थे, अब हमें अच्छा लग रहा है वो, ठीक है, कि इन्होंने तो बिल्कुल ही बेड़ा गर्क कर दिया जी। मिफ्ताइल उन्होंने कहा जी मिफ्ता इस्माइल जी इतने ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, फ़लाँ IMF में रहे हैं, लेकिन आपको नहलियाँ नज़र आ रही हैं। असद उमर स्टार्ट में आए, उनको टैक्स इकट्ठा नहीं हुआ क्योंकि उनकी स्ट्रैटजी मुझे बड़ी पसंद आई थी। उन्होंने कहा जी जो अमीर है ना उन पे टैक्स लगे, उससे ज़्यादा टैक्स इकट्ठा नहीं हुआ। ठीक है, तो सिंपली गवर्नमेंट चलानी थी उन्होंने भी, तो उस बंदे ने छोड़ना बेहतर समझा बजाय कि विलन बनता या कुछ भी करता। तो नालायक आदमी बैठे हुए हैं इस टाइम, ठीक है, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया, सिर्फ अपने मफाद के लिए आए थे कि ECL से नाम निकल जाए हमारे, ठीक है, और अपनी सेटलमेंट कर दें, अपने अपने बंदे जो है ना वो बिठा दें हर अदारों पे, ताकि हम लोग जो बर्बादी कर चुके हैं उसको एक एक्सट्रीम लेवल पे ले चलते हैं कि जो है ना हर जगह अपनी फिक्सिंग करें। ठीक है, उसमें हमारी अनफॉर्चुनेटली खलाई मखलूक का इंतहाई घटिया रोल रहा है, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान आज इस टाइम यहाँ पे खड़ा है। आप डिफेंस में चल रहे हो, आपको नज़र आएगा कोई आपको कोई महंगाई नज़र आ जाए, कोई टेंशन नज़र आ जाए आपको, फिर कहिएगा एक दुनिया ही और बना दी है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। अच्छा मुझे ये बताएं कि लोड शेडिंग की क्या सूरत हाल है? आप लाहौर से ही हैं? जी मैं लाहौर से। तो क्या सूरत हाल है लोड शेडिंग की? सर जी पिछले 3-4 दिन से बेहतर हुई है, तकरीबन 3 से या 4 घंटे जा रही है, इतनी बियरेबल है, लेकिन पहले जा शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि 2 घंटे होगी लोड शेडिंग, और वो भी उनके जो है उनको पता नहीं था। सर देखिए ना अब आवाम के जो है वो 2 घंटे से ज़्यादा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का लिटरेसी रेट अब बहुत जो है ना वो इंक्रीज़ हो चुका है, लोग पढ़े लिखे हैं, उनको शऊर है कि खान साहब के दौर में कब लाइट जा रही थी बड़ी कम जा रही थी। आपने पहले वो शॉर्टफॉल पैदा किया, उसको पूरा कर दिया जी, मैं शहबाज शरीफ आ गया हूँ। यार क्या मतलब जो है ना, क्योंकि अभी टाइम है देखें सोशल मीडिया का दौर है, पुरानी वीडियोस निकल रही हैं, कितनी को लाइट जाती कुछ भी नहीं था। खान साहब के टाइम में आ जाए आप लोग, ठीक है, ये कहते हैं जी इन्होंने इतने बंद कर दिए जिसकी वजह से, यार उन्होंने दौर से क्यों नहीं लोड शेडिंग हुई, आपके दौर में सारा कुछ हो रहा है। तो बेसिकली
یعنی حکومت جو ہے یہ صحیح نہیں کام کر رہی اور ان کا جو اپنا مفاد ہے. آپ کا کہنے کا مقصد یہی ہے. پلان ہی ان کا کچھ اور تھا. وہ بیچارے آئے تھے کہ نام ECL سے نکال لیں, اپنی سیٹلمنٹ کر لیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات اوکے کر لیں, ٹھیک ہے. انفارچونیٹلی کہتے ہیں نا کہ وہ برا گرا ان پہ, مہنگائی کنٹرول نہیں ہوئی, چیزیں جو ہے نا ان کی طرف, ان چیزوں کی طرف ان کا کوئی خاص دھیان ہے بھی نہیں. پاکستان کے ساتھ ان کو کچھ بھی ہوتا سب تو بچے ان کے ادھر کیوں نہ ہوتے, ٹھیک ہے. بچے ادھر ہیں, فیملیز ادھر ہیں, سارا کچھ بزنس ادھر ہے, لیکن حکومت ادھر ہے. جی میں رونے لگ گیا تھا سائن کرتے, ڈرامے بازی کر رہا ہے نا, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی جب آپ کی نیت کچھ اور ہو نا تو اب بیسیکلی ایکسپوز ہو چکی ہے. اللہ کی طرف سے ان پہ لعنت برس رہی ہے. حالانکہ آئے تھے اپنا کام کرنے کے, چلو جی الیکشن سے پہلے سیٹنگ کر لیں گے, بعد میں الیکشن جیت جائیں گے. تو وہ جو ہے نا ماشاءاللہ کافی, میں کہتا ہوں نون اور شین جو ہے نا, شین نے آگے نون کی تو کہانی ختم کر دی ہے, لیکن اس نے پرماننٹلی کرنے جا رہا ہے. جا کے نا کہ پارٹی اب دیکھیں کون ووٹ دے گا, کہ جی اب بڑے شین شہباز, نون سے نواز دیکھیں نا, مریم باہر, نواز شریف بنگوڑا, تو دونوں باپ بیٹا بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی ان کا مقصد بھی یہ بھی تھا کہ اپنی فیملی میں بھی کچن پالیٹکس چل رہی تھی, تو پاکستان کو تو انہوں نے بھائی ایک کھلونا سمجھا ہوا ہے. اب بھی کہتا ہوں پٹواریوں کو بھائی جاگ جو کچھ ہوش کر لو. وہ کہتے ہیں جی, میں ایک چھوٹی سی ایک فنی بات بتا دیتا ہوں. وہ پٹواری بائک ریڈ کے جان لیا ہے نا, کہنا پٹرول نہیں مکیا, میں جانا ہی ہیں. تو شرم کر لو یار, پاکستان ہے, پارٹیوں کی لڑائی کی وجہ سے آپ پر ٹیٹ ہوئے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ احتشام شامی. آپ کیا کرتے ہیں؟ سر میں بزنس کرتا ہوں. بزنس کس چیز کا بزنس ہے؟ میرا IT کا بزنس ہے. IT کا بزنس ہے. کیسا چل رہا ہے بزنس؟ بس آپ کو پتا آج کل ڈول مٹول ہی ہوئے ہیں, ہر بزنس جو ہے نا وہ کم ہی چل رہا ہے, لیکن شکر الحمدللہ. اچھا. تو مجھے یہ بتائیں کہ لاہور میں لوڈ شیڈنگ کی کیا صورتحال ہے اور مہنگائی پہ کیا کہنا ہے آپ کا؟ سر لوڈ شیڈنگ ابھی جو ہے نا ریسنٹلی تقریباً کوئی 4 سے 5 دن پہلے مریم نواز صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ لوڈ شیڈنگ میں کتنی امپروومنٹ آئی ہے. تو میں نے ان کے کمنٹ میں کہا تھا کہ بہت آئی ہے الحمدللہ. پہلے 9 گھنٹے جاتی تھی, اب 12 گھنٹے جاتی ہے. اچھا, یعنی امپروومنٹ آ گئی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اسی دور میں ہی آئی ہے, پہلے تو میرے خیال نہیں تھا ایسے. پہلے نہیں تھا, پہلے جاتی ہی نہیں تھی لوڈ شیڈنگ, پہلے بہت سکون تھا. لیکن اب پتہ نہیں انہوں نے کیا کرنا ہے. کہتے دکانیں بند کر دیں, وہ بھی 7 بجے کروا کے لائٹ بچا کے, پھر بھی پتہ نہیں کہاں پہ لے کے جائیں گے. میرا خیال انہوں نے گھر میں بہت بڑی لائٹیں لگوا لی ہوئی ہیں. یہ تو ویسے اچھا کام ہے دکانیں بند کر کے, تاکہ ڈے لائٹ کو یوز کریں. سر لیکن ویسے پہلے تھی نہیں لوڈ شیڈنگ. دکانیں بند بھی کر لینا آپ 7 بجے, پھر بھی آپ کی لوڈ شیڈنگ اس طرح ہی رہے گی. یہ پتہ نہیں ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. کبھی یہ کہتے ہیں کہ آپ مہنگائی کر دیں ڈالر کنٹرول ہو جائے گا, ڈالر کنٹرول نہیں ہوتا. کبھی کچھ کر دیں ڈالر کنٹرول ہو جائے گا, ڈالر وہیں پہ بڑھ رہا ہے. پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے تو آپ کو ہوتی ہے مشکلات آنے جانے. سر میں کیا حال ہے عوام کا آج کل؟ تو پیٹرول جو ہے وہ ہاٹ ٹاپک ہے. سر میرے یہ حالات ہیں کہ میں اب سوچ رہا ہوں یا تو میں اپنی بائک کو پیڈل لگوا لوں. اچھا. اگر وہ مہنگی, کیونکہ سائیکل بھی بہت مہنگی کر دی ہے نا, مہنگی ہوگی, تو پھر میرا یہی پلان ہے کہ میں اپنی بائک کو جو ہے نا وہ پیڈل لگوا لوں. سائیکلوں والوں کا تو کام چل گیا نا, مطلب ان کا تو بزنس چل گیا. سر بہت چل گیا. بلکہ ابھی ریسنٹلی نا میں ایک رکشے والے کو آئیڈیا دے رہا تھا. میں نے کہا بھائی ابھی آپ کے گھر میں سائیکل ہے؟ کہتا ہے. میں نے کہا کبھی دیکھا انگلینڈ میں جو ہے نا وہ سائیکل والے رکشے چلتے ہیں, وہ بنا لے. کہتا ہے انڈیا میں بھی چلتے ہیں. میں کہا آپ بھی ترقی کر لیں. ٹھیک ہے. حکومت سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ سر گزارش کرنا چاہیں گے حکومت سے یہی گزارش کروں گا کہ غریب کا, یہ دیکھیں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, غریب کا بھلا کریں. نہیں ہوتا تو پھر کائنڈلی عمران خان صاحب کا بھلا کریں, چھوڑ دیں کرسی. یہی کہنا چاہوں. خان صاحب آ جائیں. خان صاحب ٹھیک کر دیں گے. یار خان صاحب ٹھیک نہ بھی کریں, لیکن سب سے بڑی بات ہے آپ کی عوام کو شعور. ٹھیک ہے, بچے سے پوچھ لینا یار کسے سپورٹ کر رہے ہو. عمران خان. ہم جب بچے تھے ہمیں پتہ ہی نہیں تھا سیاست کیا ہوتی ہے, وزیر اعظم کون ہے, نواز شریف کون ہے. آج کل بچوں کو پتہ ہے یار کہ وزیر اعظم کون ہے, شہباز شریف کون ہے, عمران خان کون ہے. ٹھیک ہے, اس نے عوام میں ایک شعور پیدا کر دیا, اور میرا خیال ہے کہ وہ انشاءاللہ حالات کو بھی بہتر کرے. لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے نا کہ خان صاحب کے دور میں جو انہوں نے وعدے کیے تھے, انہوں نے کافی یو ٹرن لیے, اور ان کی جو ہے وہ پروگریس نہیں تھی جو انہوں نے بتائی. مطلب سر دیکھیں انہوں نے ان کی بدقسمتی میں اس کو کہوں گا کہ ان کی وہ سروس کے دوران کرونا آ گیا. ٹھیک ہے, کرونا میں پھر انہوں نے جو ہے ویکسین ارینج کروائی, اس کے علاوہ اور بھی بہت معاملات دیکھے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ پھر جب کرونا جب کرونا کا غائب تھا نا, کسی کو کچھ بھی نہیں ہوا, کوئی بھی نہیں اٹھا کہ خان صاحب چلے جائیں یا یہ یا وہ, سارے چپ. جس طرح کرونا گیا سارے اٹھ گئے ہیں خان صاحب کو, اور 1 مہینے کے اندر انہوں نے, 1 ہفتے کے اندر تار کے سائڈ پہ مارا انہوں نے. ٹھیک ہے, تو خان صاحب نے جب خزانے بھر دیے ہیں تو انہوں نے آگے خالی کر دی ہیں. وہی سین ہے, آگے بھی یہی ہوتا رہے گا. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ. تھینک یو سر. آپ کیا کرتے ہیں؟ میں بزنس مین ہوں. بزنس مین ہیں. کون سا بزنس ہے آپ کا؟ اسکولنگ وغیرہ کا.
स्कूल का है। अच्छा, तो लोड शेडिंग हो रही है, महंगाई बढ़ गई है और लोग जो है वो हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं, तो आपका क्या कहना है इस बारे में? देखें भाई, बात ये है कि गवर्नमेंट जो है अभी उसको 1 माह हुआ है, बल्कि 1 माह से भी कम हुआ है, और हमारी आवाम का जो माहौल है, जो ज़हन है, जो सोच है, वो ये है कि रात को हम सोएं, जब सुबह उठें तो हर चीज़ बदली हो। ये तो नहीं हो सकता। और बात ये है कि इंशाल्लाह ताला, बात ये है कि पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला इस बुहरान से निकलेगा और ये गवर्नमेंट इंशाल्लाह ताला निकालेगी, क्योंकि इससे पहले जो बैठा हुआ था शख्स, वो तो सारी उम्र खेल कूद में उसने गुजार ली है, उसको पॉलिटिक्स का पता नहीं है। लाने वाले भी परेशान हैं, बैठाने वाले भी परेशान हैं। तो इंशाल्लाह ताला आप माशाल्लाह आप भी मीडिया के साथ इन्वॉल्व हैं, आपको भी पता है कि आज से चंद साल पहले जब नून लीग की गवर्नमेंट थी तो क्या बहरान था लोड शेडिंग का, ख़त्म की उन्होंने बिल्कुल लोड शेडिंग ख़त्म कर दी थी। तो ये अब जो बहरान आया, ये हम इन पे नहीं डाल सकते, ना इनका कसूर है। इसमें फिर किसका कसूर है? क्योंकि इनका कसूर, देखिए खान साहब के दौर में जो थी वो लोड शेडिंग नहीं थी। ये जो आप लोगों से पूछें या देखें तो उस दौर में जो थी वो लोड शेडिंग नहीं थी, लेकिन जब से इनकी हुकूमत आई है तब ये प्रॉब्लम्स हुई। ज़ाहिर है महंगाई भी बढ़ गई, उस वजह से पेट्रोल की प्राइस जो है वो बढ़ गई। इन्होंने कहा था कि हम IMF से मुआहदा करेंगे और हम इन चीज़ों को, शराइत को कम करेंगे, लेकिन वो भी ना हो सका। मतलब कुछ गलतियाँ इनसे भी तो हुई हैं। आपका क्या ख्याल है इस बारे में? भाई गलतियां देखें, मैंने पहले भी यही बात की है कि अभी चंद दिन हुए हैं, 1 माह हुआ होगा, मुझे तो लग रहा है 1 माह हुआ, तो अभी इतना जल्दी रिज़ल्ट हम दे नहीं सकते। इनको देखें, टाइम दें इंशाल्लाह ताला, और यही मैं आपको कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह ताला यही बहरान से निकालेंगे। और किसी में इतना पावर नहीं है, किसी भी पार्टी में या किसी भी लीडर में। मैं तो साफ बात करता हूँ, क्योंकि मैं सीधी सी बात है, मैं नज़रियाती वर्कर हूँ नून लीग का, इसलिए आप बात करते हैं? नहीं, हम नज़रियाती वर्कर हैं। अगर हमारी क़यादत गलत करेगी तो हम उसको गलत कहेंगे। जी नाज़रीन, आवाम की राय आपने सुनी, और अपनी राय जो है वो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए, यूट्यूब पे भी और फेसबुक पे भी। और इसके साथ साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकॉन को प्रेस कीजिए। और इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।